बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, ईद का दूसरा दिन एक बहुत बड़ी खबर लेकर आया है और इमरान खान का एक बहुत बड़ा मुतालबा पाकिस्तान की फौज के सिपह सालार जनरल आसिम मुनीर ने मान लिया है। इसके साथ ही साथ पीडीएम में इस वक्त सफ़े मातम बिछी हुई है और इस हवाले से भी एक बड़ी पेशरफ्त है और सूरत हाल जो है यूं लग रहा है कि उसमें यकसर तब्दीली जो है वो हो रही है और वो जो एक रिजिडिटी थी वो यूं लग रहा है कि फ्लेक्सिबिलिटी में और जो मामलात हैं उनके अंदर आप कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा अब जो सख्ती है वो नहीं बल्कि बहुत सी चीज़ों के ऊपर लचक जो है वो दिखाए जाने का अमल जो है वो शुरू हो चुका है और बिलाशुबा ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट के तौर पे चीज़ सामने आ रही है और उम्मीद है आपकी ईद जो है वो अच्छी गुजरी होगी। और पाकिस्तान के अंदर जारी बात है कि बहुत सी मुश्किलात हैं, इस ईद पर अपने इर्द गिर्द लोगों का ख्याल आपने ज़रूर रखना है और इसके साथ ही साथ पाकिस्तान के लिए आपने ढेरों दुआएं करनी हैं। और इमरान रियाज खान जो कि अभी तक लापता हैं, उन्होंने ये ईद अपने घर वालों से दूर की, उनकी फैमिली जिस कर्ब में है आप उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। उनके लिए आवाज़ उठाएँ, उन्हें अपनी दुआओं में याद रखें और हैशटैग रिलीज़ इमरान रियाज खान या इमरान रियाज को रिहा करो ये कमेंट ज़रूर करें और ये आवाज़ जो है ये आपने सोशल मीडिया पर उठानी है। और इस वक्त मैं आपको ये भी बता दूं कि बहुत सी पाबंदियां हैं, बहुत से मामलात हैं जो ठीक से ज़ाहिर बात है आपको पता है कि किस तरह की सूरत हाल है। कल इमरान खान साहब ने भी एक्नॉलेज किया कि बहुत से 4-5 बड़े सहाफ़ी जो हैं या फिर जिन्हें ज़्यादा सुना जाता है वो मुल्क में भी नहीं है। और मैं आपको ये बता सकता हूँ कि मुल्क में ज़ाहिर बात है कि रह कर बोलना बहुत मुश्किल हो चुका है और आप लोग ज़ाहिर बात है दुआ जो है वो बड़ी असर रखती है। पाकिस्तान के लिए भी दुआ करें और उन तमाम तर लोगों के लिए भी दुआ करें जो मुल्क से बाहर हैं, मुल्क की खातिर मुल्क से दूर हैं और मुल्क की खातिर अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, अपने हिस्से की शम्मा जला रहे हैं, शिकवा ज़ुल्मत शब नहीं कर रहे। और यही मैं समझता हूँ कि हमारा सबसे बड़ा मोटो है। नाज़रीन कराम, यहाँ पे मैं आपके सामने 2-3 चीज़ें रख दूँ कि इस वक्त जो पॉलिटिकल सिचुएशन बन चुकी है, इस सिचुएशन को अगर एनालाइज किया जाए, इस सिचुएशन को अगर हम समझने की कोशिश करें तो एक जानिब दुबई प्लान जो है उस पर बहुत तेज़ी से बहुत से मामलात जो हैं वो वहाँ पर डिस्कस हुए और मेन स्टेक होल्डर्स जो हैं वो उसमें 3 ही थे, बाकी तो ऑब्वियसली कोई इतना इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर नहीं है। एक स्टेक होल्डर आपकी नून लीग, दूसरी स्टेक होल्डर आपकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और तीसरी अहम तरीन स्टेक होल्डर जो है वो आपके ताकतवर हलके। और ये भी खबर आई थी कि मरीम नवाज़ जाने से पहले भी इस्लामाबाद और मरी में ताकतवर जो हलके हैं उनकी आम शख्सियात से मिलकर गई। दुबई के हवाले से भी कुछ इतलात हैं, बस चले इतनी ही खबर आपके सामने दे देते हैं कि वहाँ पे भी कुछ इंपॉर्टेंट लोग गए, टॉप मोस्ट या मोस्ट पावरफुल जो ओहदा होता है वो नहीं, लेकिन इंपॉर्टेंट लोग जो हैं वो वहाँ पर मौजूद थे। बहुत सी चीज़ें स्पेशली आपकी इकॉनमी का रिवाइवल और ये सब कुछ तो डिस्कस हुआ। एज ऑफ येट मैंने अपने इब्तदाई में ये तो कह दिया कि जी इमरान खान साहब जो हैं उनका एक मुतालबा मंजूर हुआ है, एक ताज़ा हवा का झोंका आया है, खैर की खबर ईद का दूसरा दिन लेके आया है। लेकिन इसके बावजूद मैं कतन ये आपके सामने बात गलत बयानी नहीं करना चाहता कि इमरान खान साहब जो हैं उनके लिए मसाइल ख़त्म हो चुके हैं, बल्कि इमरान खान साहब के लिए मसाइल ईद के बाद उसी तरह से जूं के तू हैं। लेकिन यूं लग रहा है कि कुछ डेवलपमेंट्स के अंदर जो लचक है वो शायद एक मस्बत पेशरफ्त की तरफ भी चली जाए। ये भी नुक्ता आपने जहन नशीन रखना है। अब आप देखें कि खबर ये थी कि लंदन के अंदर बहुत कुछ डिस्कस हुआ और इस वक्त यूं लग रहा है कि पीपल्स पार्टी जो है वो बड़ी मुतनफ़र और बड़ी डिसहार्ट हुई पड़ी है, क्योंकि ताकतवर हलकों के हवाले से पीपल्स पार्टी को ये लग रहा था कि वो अगली चॉइस होंगे, लेकिन अब उन्हें ये लग रहा है कि अगली चॉइस शायद नून लीग हो और पीपल्स पार्टी जो है उसे डिच करवा दिया जाए। सबके अंदर पीपल्स पार्टी जो है वो इमरान खान को मिस कॉल्स दे रही है और कल तो सारे साफियों ने ये बातें कही। हमने अपने चैनल पर एक हफ्ता पहले ही कह दिया कि जरदारी साहब पीटीआई का कार्ड यूज़ करेंगे। अब वो पीटीआई के साथ सिंसियर हैं या नहीं है ये तो फैसला आवाम करेगी या पीटीआई करेगी, लेकिन इसके ज़रिए वो लेवरेज हासिल कर सकते हैं, वो ये नैरेटिव बिल्डअप कर सकते हैं, ताकतवरों की नज़रों में अपनी अहमियत को जो उजागर है वो करवा सकते हैं अगर वो ये सारे के सारे काम करें। यानी पीटीआई के लिए नरम गोशा रखें या पीटीआई को जो मिस कॉल्स दे रहे हैं उससे जाके फिर ऑब्वियसली वो अपना उल्लू सीधा करवा लेंगे।
اب ایک طرف تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے، وہیں دوسری جانب یہ خبر بھی تھی کہ پی ٹی آئی جو ہے اور عمران خان صاحب جو ہیں ان کے فوجی ٹرائل کے راہ میں پیپلز پارٹی رکاوٹ بن رہی ہے، اور اس حوالے سے بہت سے ان کے قریبی صحافیوں نے بھی خبر دی کہ شہباز شریف صاحب آن بورڈ ہیں، نواز شریف صاحب شروع میں نہیں تھے لیکن وہ بھی بعد میں آن بورڈ ہو گئے، اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ اتنی زیادہ اس پہ ولنگ نظر نہیں آ رہی تھی، انہیں تھا کہ یہ والا بوجھ ہم برداشت نہ کریں، یہ نگرانوں کے سر ڈال دیا جائے اور یہ والا بوجھ جو ہے یہ ہم جمہوریت کے نام پہ اپنے سر نہ لیں۔ یعنی وہ یہ نہیں ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ عمران خان کے ساتھ یہ نہ ہو، وہ صرف اپنا دامن جھاڑنا چاہتے ہیں، اس لیے بیچ میں انہوں نے کوششیں کی اور گراؤنڈ سیٹ کیا حکومت چھوڑنے کا، اپوزیشن میں جانے کا، جو بلاول صاحب نے تقاریر کی۔ لیکن اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی دبئی کے اندر انہیں کچھ سمجھایا بجھایا گیا ہے اور انہیں بتایا گیا ہے کہ جی یہ نہ ہو کہ آپ پاکستان پہ نظریں رکھے ہوئے ہیں، یہ نہ ہو کہ آپ کو سندھ جو کمپلیٹلی آپ کا ہے اس سے ہاتھ دھونا پڑے اور سندھ میں آپ کو پھر مسائل کا سامنا کرنا پڑے، یہ نہ ہو کہ سندھ میں اور بھی سٹیک ہولڈرز آ جائیں اور وہی ایک مخلوط سا نظام بن جائے کہ ایم کو بھی حصہ دینا پڑ جائے، جی ڈی اے کو بھی آپ کو حصہ دینا پڑ جائے۔ بلوچستان کے اندر نواز شریف صاحب نے بھی اپنے لوگ ایکٹیو کر دیے ہیں، ان سے رابطے شروع کر دیے ہیں، زرداری صاحب اپنے جو قریبی لوگ ہیں جن کے ساتھ ان کا ورکنگ ریلیشن ہے انہیں ایکٹیو کر رہے ہیں، بٹ آل آف دس is subject to change۔ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کی سیاست جو ہے نا اس کے اندر بہت سی چیزیں بہت انپریڈکٹیبل ہوتی ہیں، اور پاکستان کی سیاست کی یہی اسپیشلٹی ہے کہ اس کے اندر انپریڈکٹیبلٹی جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، وہ حد سے زیادہ ہے، اور وہ جتنا آپ سوچ سکتے ہیں اس سے بھی زیادہ ہے۔ اب صورتحال ایک جانب تو یہ ہے، اور اس کے اندر جو دبئی کے اندر پیپلز پارٹی کو سمجھایا گیا، اس کے بعد کل جو سٹیٹمنٹس آئی ہیں پیپلز پارٹی کے کچھ لوگوں کی طرف سے، وہ اب شاید آپ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی بھی جو چیزیں ہیں وہ اب ایک طرح سے بلیک میل کرتے کرتے شاید پیپلز پارٹی خود بھی بلیک میل ہو جائے، اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی اب کل گیلانی صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی کہ جی جیلیں جو ہیں وہ تو بڑی نارمل بات ہوتی ہے، اس سے پہلے بھی عیدیں گزاری ہیں لوگوں نے جیلوں میں، سیاستدانوں نے، یعنی وہ ایک طرح کا یہ سمجھانا چاہ رہے تھے کہ دس از اے نارم ان پاکستان، دس از اے کلچر آف پاکستان، اور عیدیں یہاں پر گزارنا یہ کوئی بہت بڑی ایسی اچھمبے کی بات نہیں ہے کہ جیلوں میں گزارے ہیں، اور شاید 10,000 لوگ جو یہ سارے معاملات ہیں اسے وہ جسٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے تھے یا اسے ایکول کرنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن یہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو میں نے آپ کے سامنے ایک منظرنامہ سمجھانے کی کوشش کی اس میں کیا ہے۔ اچھا اب ذرا آ جاتے ہیں مین خبر پہ۔ میں نے ایک خبر دی تھی آپ کو، یہ ڈی جی ایس پی آر کی پریس کانفرنس سے پہلے کی خبر تھی، اور یہ خبر یہ تھی کہ فوج نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ملٹری کورٹس کے اندر خواتین جو ہیں ان کا ٹرائل نہیں ہوگا، اور یہ ایک خوشائند بات تھی، چلیں ٹھیک ہے اختلافات آپ کے ہیں، پھڈا چل رہا ہے، لڑائی چل رہی ہے، ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل ہونا ہے، اس کے اوپر فوج ڈٹی ہوئی ہے، یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، عمران خان صاحب کو مائنس جو ہے وہ کرنا ہے، عمران خان صاحب کو اریسٹ کرنا ہے، انہیں ڈسکوالیفائی کرنا ہے، انہیں نااہل کرنا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی چیز کو بریک لگ رہی ہے، لیکن اس وقت بھی بہت سے لوگوں نے کہا کہ نہیں یہ صرف آپ شاید امیج کے حوالے سے کوئی چیز سامنے لا رہے ہیں یا اس کا کیا مقصد ہو سکتا ہے، لیکن ڈی جی ایس پی آر جو ہے ان کی پریس کانفرنس نے ہماری 1.5 ہفتہ پہلے دی گئی خبر، پریس کانفرنس سے 1.5 ہفتہ پہلے دی گئی خبر جو ہے اس کی تصدیق کر دی کہ خواتین جو ہیں ان کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں نہیں ہوگا، ان کا قانون کے مطابق ٹرائل ہوگا، ان کا انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر ٹرائل ہوگا، اور یہ چیز بھی ادارے کی طرف سے کہی گئی کہ جی یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، یہ پریسر میں سامنے نہیں آئی چیز، لیکن یہ میں آپ کو پہلے بھی خبر دی، چلے اسے ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ ان خواتین کا جو انسداد دہشت گردی میں ٹرائل ہے اس کی کوئی زیادہ یہ بھی نہیں کیا جائے گا کہ بہت زیادہ پش کیا جائے کہ انہیں سزائیں دیں، جو کام ہے اسے اس پہ چھوڑ دیا جائے گا، یعنی اگر یہ چھوٹتی ہیں تو چھوٹ جائیں، پھر اگر قانون انہیں اجازت دے دیتا ہے، انہیں بری کر دیتا ہے تو اس کے اوپر کوئی بہت زیادہ ایفرٹ نہیں کی جائے گی ٹو برنگ دم بیک، کہ وہ بیہائنڈ دا بارز پھر سے آ جائیں اور ان لوگ گرفتار ہو جائیں۔ اب ایک اور خبر یہ ہے ناظرین کرام کہ اس وقت جو لوگ تحویل میں ہیں ان میں جو سٹوڈنٹس ہیں، اور یہ عمران خان صاحب کا ایک بہت بڑا مطالبہ بھی ہے کہ ظاہری بات ہے لوگوں کو، اور بچے یا پھر جو ینگسٹرز ہیں، جو عورتیں ہیں، یہ ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے، تو اس میں کہا یہ گیا ہے کہ جو سٹوڈنٹس ہیں جو ابھی زیر تعلیم ہیں اور جو 20 سال سے کم عمر ہے، ان کی ایک پوری زندگی، دے ہیو اے ہول لائف اہیڈ آف دیم، اور ان کا ایک پورا فیوچر ہے، تو غالباً ان کے والدین کی دعائیں قبول ہوئی ہیں، ظاہری بات ہے پریشان ہے سب، بہت زیادہ حبسدہ ماحول ہے، اور جو بیہائنڈ دا بارز ہیں ان کے والدین کو پتہ ہے نا کہ ان پہ کیا گزر رہی ہے۔ تو اب ایک اور ڈیسیجن ہوا ہے جو کہ ظاہری بات ہے آئی پرسنلی تھنک کہ زمان پارک میں عمران خان صاحب جب اس ڈیسیجن کو سنیں گے تو وہ اسے بہت زیادہ پازیٹیولی ریسیو کریں گے، ایز آئی نو عمران خان ویری ویل، اور وہ ان چیزوں کا خیر مقدم کریں گے، اور یہ جی ایچ کیو کی طرف سے فیصلہ ہوا ہے، اور پرائم منسٹر کو بھی اس سب کے اندر
ऑन बोर्ड ले लिया गया है। प्राइम मिनिस्टर को भी कह दिया गया है कि ये हमारा फैसला है और प्राइम मिनिस्टर भी इसके ऊपर रजामंद है कि जी जो 20 साल से कम उम्र है और जो स्टूडेंट्स हैं उनका ट्रायल भी नहीं होगा, मिलिट्री कोर्ट्स तो दूर की बात, उन्हें वार्निंग्स देकर यानी उनके वालिदैन को बुलाकर उन्हें अच्छे तरीके से समझा बुझाकर नौजवानों को वार्निंग्स देकर तंबीह करके छोड़ दिया जाएगा, यानी उन्हें ना उनका ट्रायल होगा ना सजाएं होंगी। तो आप ये कह सकते हैं कि एक फिल्टर सा लगा हुआ है और वो जो एक आपने शुरू में एक नैरेटिव देखा और एक बयानिया देखा कि बहुत ज़्यादा रिजिडिटी है, कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है और अक्रॉस दी बोर्ड सब कुछ होना है, उसमें औरतों को पहले रिलीफ मिला और अब जो रिलीफ है वो नौजवानों के लिए है, यंगस्टर्स के लिए है। और आई थिंक कि इस डिसीजन ने और इस फैसले ने एक बड़ा पॉजिटिव आप कह लें कि मैसेज कम्युनिकेट किया है क्रॉस दी बोर्ड। और ऑब्वियसली इमरान खान साहब अभी भी ही इज़ रेडी टू सिट विद द पावरफुल people in the power corridors of Pakistan and he is ready to sit for the sake of Pakistan, not for himself. पाकिस्तान की खातिर वो बैठने के लिए तैयार है। मैंने आपको ये भी खबर दी कि एक आम शख्सियत खान साहब से मिलने गई और वो गैर सियासी शख्सियत के हवाले से खबर आई और वो ताकतवरों की तरफ से भी उनके अच्छे ताल्लुकात और वहाँ पे भी सुर मैच हैं। तो वो बेसिकली देखने गए थे कि खान साहब का इस वक्त मिजाज क्या है, लेकिन खान साहब ने उन्हें भी ये कहा कि आप अगर बैठ के अपना कोई अच्छा किरदार अदा कर सकते हैं कि दोनों साइड्स को आप बिठा सकते हैं तो वेल एंड गुड, आप करें प्लीज, अपना रोल जो है वो प्ले करें, अपना किरदार अदा करें, मस्बत किरदार अदा करें। तो चीज़ें जो हैं वो आई थिंक कि अफवाह तफहीम से ही हल हो तो बेहतर है। और इस तरह के अगर पॉजिटिव साइंस हैं, चले अक्रॉस दी बोर्ड नहीं हो रहा, सब कुछ नहीं हो रहा, लेकिन ठीक है कुछ ना कुछ चले। वो कहते हैं ना कि वन इन हैंड इज बेटर देन टू इन द बुश। तो पीटीआई के लिए बिलाशुबा ये एक ताज़ा हवा का झोंका, दूसरा ताज़ा हवा का झोंका, यानी इससे पहले वो खवातीन वाली खबर जब आपने दी और उसकी तस्दीक DGSPR की तरफ से भी हो गई और अब जो खबर दे रहे हैं इसकी भी इंशाल्लाह आप देखेंगे तस्दीक हो जाएगी, क्योंकि ये बड़ी हाई प्लेस्ड सोर्सेज से हमें खबर मिली है। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार ज़रूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान पाकिस्तान।